इसके जो जरासीम हैं बच्चे बनाने वाले वो मर चुकी हैं, जबकि जादू के ज़रिए से डेड किए जाती हैं, मरते नहीं हैं। अल्लाह का एक निज़ाम है, कुरान मजीद की तिलावत करके देखें। और इसको हासिल करने के लिए मैंने कितनी कीमतें अदा की हैं। ना मुझे घर का पता था, मेरा घर कहाँ है, रात दिन मैं जंगलों के अंदर रह रह कर मैं चिल्ले करता रहा। हर किस्म की बंदिश का ख़ात्मा, खा जादू के ज़रिए से माहवारी के अंदर बंदिश छोड़ी गई हो, जादू के ज़रिए से आपके किसी और मामलात के अंदर बच्चे की पैदाइश के ऊपर बंदिश की गई हो, हर किस्म की बंदिश जो जादू के ज़रिए से की गई हो उसका मुकम्मल ख़ात्मा। और इसी आयत करीमा से, कुरान पाक की एक ही आयत करीमा से आप इसको जादू की वापस पलटाने का भी ख़ासुल ख़ास अमल है। यानी कि इसी वीडियो के ज़रिए आप मुकम्मल तौर पर जादू का ख़ात्मा भी कर सकेंगे और करने और कराने वाले के ऊपर वापस भी पलटाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एसके इशफाक नूरानी चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का मौजू बहुत ही खूबसूरत और जामे है। और आज का मौजू क्या है कि तमाम जितने भी नाज़रीन हैं, खा मर्द हो या औरत हो, शादी होने के बाद उनके बच्चे की पैदाइश या बच्ची की पैदाइश के लिए बंदिश की गई हो, बच्चेदानी के अंदर डॉक्टर से इलाज करवाती हैं, अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाती हैं, तो वो कहती हैं कि इनके अंदर वरम है, सोजिश है, जबकि उनके अंदर ना वरम होता है ना सोजिश होती है। डॉक्टर लिहाज से तो नज़र आती हैं, दरअसल चीज़ ये है कि उनकी तशख़ीस पहले करवाएं, फिर आपको वाज़े तौर पर नज़र आएगा कि आया इसके ऊपर मामला क्या है। तशख़ीस के अंदर, इस्तिखारे के अंदर मुकम्मल तौर पर आपको सामने नज़र आ जाएगा कि इसके ऊपर मामला जादू के असरात हैं, बंदिश की गई है, या जादू के ज़रिए से इसके इस मामले को, इस केस को बंद किया गया है। अगर किसी मर्द के ऊपर किए जाते हैं तो सबसे पहले डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर क्या कहेंगे? डॉक्टर कहेंगे कि इसका जो मामला है, इसके जो जरासीम हैं बच्चे बनाने वाले वो मर चुकी हैं, जबकि जादू के ज़रिए से डेड किए जाती हैं, मरते नहीं हैं। अल्लाह का एक निज़ाम है, कुरान मजीद की तिलावत करके देखें, आपको ऑटोमेटिक चीज़ समझ आ जाएगी। जब डेड किए जाती हैं तो उस वक़्त वो जरासीम ज़िंदा नहीं होते, लेकिन यूँ मालूम होता है कि जबकि ज़िंदा होते, ज़िंदा नज़र नहीं आते, डेड कर दी जाती हैं। जब तक उनके जरासीम डेड रहेंगे बच्चे की पैदाइश नहीं हो सकती। अगर औरत के ऊपर किए जाएं तो उनकी बच्चेदानी को जो है बंद किया जाता है। बच्चेदानी के अंदर जो मामला होता है, अल्लाह की तरफ से जो मामला मादा ठहरता है, उसकी वजह से बच्चे की पैदाइश का सिलसिला शुरू होता है। उसके अंदर जादू जिन्नात के ज़रिए से, आसीब और सहर के ज़रिए से उनके अंदर डिफेक्ट पैदा किया जाता है। उसका भी इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा होगा। और साथ अगर आप अरसे दराज से करने और कराने वाले से तंग आ चुकी हैं, इसी आयत करीमा से इंशाअल्लाह उसका भी तसव्वुर लेके करेंगे तो ख़ात्मा भी होगा, और साथ करने और कराने वाले के ऊपर वापस पलटने का भी अमल शुरू हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एसके इशफाक नूरानी चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ती हैं। ये ऐसी आयत करीमा है, इसको अमलियात का बादशाह भी कहा जाता है। ये अमलियात का बादशाह, जो लोग चिल्ला करते हैं, रात दिन मेहनत करते हैं, आज लोगों को बात करने को वक़्त मिल जाता है, लोग मुफ्त की चीज़ की कदर नहीं करते। कभी किसी आमिल से पूछें, फिर आपको बताएगा कि इसकी कदर मैंने किस तरह की है और इसको हासिल करने के लिए मैंने कितनी कीमतें अदा की हैं। ना मुझे घर का पता था, मेरा घर कहाँ है, रात दिन मैं जंगलों के अंदर रह रह कर मैं चिल्ले करता रहा। सही आमिल हो जिसने चिल्ले किए हैं, मेहनत की है, मुशक्क़त की है,
آج اللہ نے اس کی زبان کے اندر اتنی تاثیر رکھی ہے، جب وہ کسی کو عمل کرتا ہے یا کسی کو دم کرتا ہے یا کسی کو پانی دم کر کے دیتا ہے یا قرآن کا کوئی بھی عمل بتاتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کی زبان کے اندر اس قدر تاثیر رکھ دیتا ہے، جب وہ دم کرے گا تو دم کرنے والے کو اللہ شفا عطا فرمائے گا۔ جبکہ اتنا یقین کامل ہوتا ہے، جو عامل لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے محنتیں کی ہوتی ہیں، وہ ایک سا کے اوپر بھی اگر دم کر دے، وہ دیکھنے میں تو ایک سا ہے، راکھ نظر آ رہی ہے، لیکن اللہ اس کے اندر بھی شفا پیدا کر دیتا ہے۔ لیکن یقین کامل ہو، ان لوگوں کی قدر کیا کریں، اور خاص طور ان لوگوں کی لوگ قدر کرتے ہیں جو پیسے لیتے ہیں، جو اچھا خاصا مال لیتے ہیں۔ جو پیسے نہیں لیتے، اللہ کی رضا، ان کی لوگ قدر نہیں کرتے۔ یہ قدر اپنے اندر پیدا کریں، یہ اخلاص اپنے اندر پیدا کریں، اچھائی اور برائی کی تمیز کریں، اچھائی اور برائی کا شعور رکھیں۔ جب شعور رکھیں گے پھر اچھائی اور برائی کی آپ کو پہچان ہوگی۔ جب آپ کو برائی اور اچھائی اور برائی کی پہچان ہوگی، میں کہتا ہوں آپ بازار میں جاتی ہیں کوئی چیز خرید و فروخت کرنے کے لیے، سبزی لے لیں، فروٹ لے لیں، اگر جو چیز آپ کو پسند آئی، فروٹ ہو یا سبزی ہو، ان میں سے کوئی بھی ایک پیس اگر گلا ہوا نظر آئے یا خراب نظر آئے یا اس کی شکل و صورت اچھی نہ ہو، آپ اس کو خریدیں گے؟ کبھی نہیں خریدیں گے۔ اس لیے میں کہتا ہوں اپنے اندر اخلاص اور شعور پیدا کریں۔ جب شعور پیدا کریں آپ کو آٹومیٹک پہچان ہو جائے گی۔ تو ناظرین محترم، عمل کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگر بندش ہے، واپس پلٹانا چاہتے ہیں، اسی ایک آیات کریمہ سے صرف نیت آپ نے رکھنی ہے۔ نیت کیا ہے؟ میں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں اس لیے کہ اس کا خاتمہ ہو۔ کس کا خاتمہ ہو؟ جادو کے اثرات، بندش کا خاتمہ ہو، جو معاملات میرے اوپر چھوڑے گئے ہیں اس کا خاتمہ ہو۔ تو یقیناً اللہ کے فضل و کرم سے 17 دنوں کے اندر مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں یہی آیات کریمہ کی برکات سے انشاءاللہ خاتمہ بھی ہوگا، کرنے اور کرانے والے پر واپس بھی پلٹے گا۔ تو لفظ کیا ہے؟ هو الذی یصلی علیکم وملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمؤمنین رحیمہ۔ کبھی ہو سکے تو اس کا ترجمہ پڑھ لیں، پڑھیں گے تو یقیناً آپ کو دل و دماغ کے اندر سکون اور چین ملے گا، قرار ملے گا، راحت محسوس کریں گے۔ اس قدر اس کی پاور ہے۔ اور عملیات کا بادشاہ اس کو اس لیے کہا جاتا ہے، اس کے چلا کیا جاتا ہے، جنات کی حاضری کے لیے کیا جاتا ہے، لیکن آپ نے نیت جنات کی حاضری کی نہیں رکھنی، آپ نے صرف اور صرف خاتمے کی رکھنی ہے۔ اگر حاضری کی رکھیں گے تو آپ کے لیے نقصان بھی ہو سکتا ہے، یہ بات بھی یاد رکھنا۔ تو آپ صرف اور صرف آپ نے 17 دن تک یہ عمل کرنا ہے، پلٹے گا بھی واپس اور خاتمہ بھی ہوگا۔ کیسے کرنا ہے؟ صبح کی نماز کے بعد بیٹھ کر مصلی کے اوپر یا اپنے گھر کے اندر جہاں آپ کو ٹائم ملے بیٹھ جائیں، پانی کا کٹورا سامنے رکھیں، آپ نے اس کو 121 بار پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد اسی ایک آیات کریمہ کو اول آخر آپ نے 9 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پانی کے اوپر دم کر لیں، لیکن کرتے وقت سب سے پہلے آپ نے نیت خالص رکھ لی ہے، کیا میں اس بندش کا خاتمہ چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، ان جادو کے اثرات کا خاتمہ چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، یا میں اس کو واپس پلٹانا چاہتا ہوں۔ دونوں میں سے جو بھی آپ کی نیت ہوگی، اسی نیت میں 17 دنوں کے اندر آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اسی طرح آپ اس کو ترتیب کے ساتھ رکھیں، پانی کے اوپر دم کریں، جس کے اوپر بندش ہے، جادو کے اثرات ہیں، خواہ وہ مرد ہے یا عورت ہے، ان دونوں کو پانی پلائیں۔ انشاءاللہ پانی صبح کے ٹائم جو استعمال آپ نے دم کیا وہی سارا دن پانی استعمال کروائیں، اور شام کو سونے سے پہلے وہ پانی کا خاتمہ کریں، ختم کریں۔ پھر دوبارہ صبح کے ٹائم نیا پانی اور نیا عمل کر کے اسی ترتیب کے ساتھ آپ 17 دن تک اسی کو جاری رکھیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے جادو کرنے اور کرانے والے پر واپس بھی پلٹے گا، اور آپ کو مکمل طور پر جادو سے چھٹکارا بھی ملے گا۔ اللہ آپ کو ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔